बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। देखिए, आप जितने भी जल्दबाजी करें, आप जो भी चीज़ें करें, उस तरह आपकी मर्जी से नहीं हो सकती। और अब बताएं ज़रा, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, आज उन्होंने फुल कोर्ट बनाई थी और उनका ख्याल ये था कि आज वो सुप्रीम कोर्ट से फैसला लेने के बाद ही उठेंगे। और मैंने आपको बताया था कि आज अटॉर्नी जनरल ने और सुप्रीम कोर्ट के जज सैयद मंसूर अली शाह साहब ने अमेरिका रवाना होना है, टाइम कम है और मुकाबला सख्त है। तो पहले मरहले के अंदर जस्टिस काजी फायज ईसा जो आज करना चाहते थे, जो हासिल करना चाहते थे, वो हासिल नहीं हुआ। मैं आपको बता देता हूं किस तरीके से। सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट आज फैसला नहीं कर सकी और सुप्रीम कोर्ट ने समाअत 3 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। उसके अलावा जब अभी जज साहिबान उठने लगे तो उन्होंने ये कहा है कि 25 सितंबर तक तमाम जो फ्री कैन है वो अपने जो दलाइल हैं, जो अपनी मारूजात हैं, वो तहरीरी तौर पे जमा करवाएंगे। लेकिन एक सवाल था कि क्योंकि जस्टिस काजी फायज ईसा कह चुके हैं कि वो केसेस की समाअत उस दिन तक नहीं करेंगे जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला नहीं हो जाता। तो अब वो उठने लगे तो उन्होंने अपने दाएं जानिब देखा और जस्टिस तारिक मसूद साहब से पूछा कि क्या आप मेरे से एग्री करते हैं? उनका जी मैं एग्री करता हूं। फिर बाएं जानिब देखा, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब से पूछा क्या आप मेरे से इत्तेफाक करते हैं? उनका जी मैं भी इत्तेफाक करता हूं। तो यही तो बात थी, आप पहले भी तो केसेस सुन सकते थे, सब कुछ कर सकते थे। अब सवाल सिर्फ ये पैदा होता है कि आखिर आपने ये जो किया है और क्या अब आप अगले 3 अक्टूबर तक किसी बेंच में नहीं बैठेंगे? अब मेरे साथ कोर्ट रिपोर्टर बैठे हुए थे, हमारे असद शाह, उन्होंने बड़ा दिलचस्प आज एक नुक्ता उठाया। उनका आज जस्टिस साहब फरमा रहे थे कि वो जल्द अज जल्द जो है वो केसेस को पाया तकमील तक पहुंचाना चाहते हैं। 57,000 केसेस जो है तकरीबन वो इस वक्त ज़ेर इल्तवा है। लेकिन आज जस्टिस साहब की सिर्फ एक फुल कोर्ट बनाने से आज 100-150 केस तो आज इल्तवा में चले गए हैं। उसका कोई जवाब है? किसी के पास कोई जवाब नहीं है। तो उसके बाद वो उठने लगे और कहा हम आपस में तय करके बताएंगे कि आइंदा जो बेंचेस हैं वो किस तरह से तश्कील दिए जाएंगे। तो यही तो हम कह रहे थे, यही तो आज सारे सवाल उठ रहे थे कि जनाब ये सुप्रीम कोर्ट खुद तय करेगी, कोई उसको बताएगा नहीं। फिर लोगों ने कहा कि देखिए ये जस्टिस आयशा मलिक को तो पता ही नहीं है, वो कह रही है जी फुल कोर्ट। तो फुल कोर्ट उनको ये पता ही नहीं अपील का मकसद क्या है, अपील किन ग्राउंड्स के ऊपर होती है, उन लोगों को नहीं पता। फिर किसी ने कहा जी वो जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा है कि जो जज कह दे वो लॉ होता है। उनको ये नहीं पता, होता इस तरह से है कि जब हम लॉ के सोर्सेस पढ़ते हैं, लॉ कहां से बनेगा, तो पार्लियामेंट हो सकती है, इवन उस खित्ते की, इलाके की नॉर्म्स वैल्यूज भी सोर्स होती हैं, यहां से में आता है। और सुप्रीम कोर्ट के या अदालतों के जो फैसले होते हैं वो भी, जिसको हम प्रेसिडेंट का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। और जहां पे कुछ चीज नहीं होती वहां पे लैंग्वेज या उसको जो जबान है वो जज साहबान देते हैं। जिसलिए आप कहते हैं कि जज साहबान के मैन मेड जो फैसले हैं, जो जज साहब के फैसले हैं वो भी कानून होते हैं। लेकिन आज जो पहली बात है, जो पहली कामयाबी या ओवरऑल आप देखेंगे तो आज मैन ऑफ द मैच एक ही शख्स है और वो जस्टिस मुनीब अख्तर थे। और जस्टिस मुनीब अख्तर का सवाल वहीं पे वहीं मौजूद रहा, लेकिन किसी के पास इस फैसले का कोई सवाल या कोई जवाब हमें दिखाई नहीं दिया। और इस दौरान एक और जो बड़ी बात है वो इस हवाले से थी जब जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक सवाल उठाया कि चलिए आप कहते हैं कि पार्लियामेंट के इख्तियार बरकरार रखें, उन्होंने चीफ जस्टिस से इख्तियार वापस ले लिया है। मिसाल के तौर पे सवाल यह है कि अगली पार्लियामेंट आए और अगली पार्लियामेंट आके यही इख्तियार वापस चीफ जस्टिस को दे दे, तो फिर क्या करेंगे? तो काजी फायज ईसा साहब ने कोई उसका उस तरह से जिस तरह जवाब आना चाहिए। आज बड़ा एक दिलचस्प मैच पड़ा चीफ जस्टिस और जस्टिस एजाजुल एहसन के दरमियान, जहां पे बाकायदा जवाबुल जवाब आया। मैं आपको बता देता हूं कि सबसे पहले जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि अगर आइंदा की पार्लियामेंट चीफ जस्टिस को इख्तियार वापस दे दे तो फिर क्या सूरत हाल होगी। चीफ जस्टिस ने बजाय इसके कोई उसका वो करते हुए कह रहे जी मैं मफरूजों पे बात नहीं करूंगा, जब मामला सामने आया तो देखेंगे। जिस पे जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि उसूल की बात समझने के लिए सवाल कर रहा हूं, किसी तनाजे का हिस्सा नहीं बनना चाहते। जिसके बाद अटॉर्नी जनरल ने उसका जवाब दिया कि हाँ, अगर पार्लियामेंट चाहे तो कल को चीफ जस्टिस का यह इख्तियार बहाल भी कर सकती है। यह बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता था। लेकिन इस हवाले से जैसे तारिक मसूद साहब जो सीनियर जज है, उन्होंने बड़ा सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि अगर जो इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है अगर वो मंजूर हो जाता है, मिसाल के तौर पे आपकी जो सुप्रीम कोर्ट है वो कहती है जी बिल्कुल ये ठीक है,
تو اس دوران جب اس کے اوپر سٹے آرڈر تھا اور اس دوران بہت سارے فیصلے ہوئے، تو کیا آپ اس کو کب سے لاگو کریں گے؟ جس دن آج اس کا حتمی فیصلہ ہو رہا ہے یا جس دن یہ قانون بنا تھا؟ اس کے اوپر اٹارنی جنرل صاحب نے ایک ایسا جواب دیا جس کے اوپر جا کے مسلم لیگ نون ہو گئی، بہت سارے لوگوں کی جو خواہشات تھی کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے جو نیب کے حوالے سے فیصلہ دیا، وہ فلاں فیصلہ دیا، وہ تو یوں ختم ہو جائے گا۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اٹارنی جنرل سے استفسار کیا جسٹس طارق مسعود نے، جو فیصلے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ معطل ہونے کے بعد آئے ان کا کیا مستقبل ہوگا؟ اٹارنی جنرل نے جواب دیا، آج کے عدالتی فیصلے کا اطلاق ماضی کے فیصلوں پر نہیں ہوگا۔ یعنی جو آپ خواہشات لے کے بیٹھے ہوئے تھے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے تو یہ بھی اڑ جائے گا، وہ فیصلہ بھی اڑ جائے گا، تو یہ بڑا معاملہ جو ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جناب ایک تو چیف جسٹس کا اختیار کل کو واپس ہو گیا تو پھر یہ تماشا لگا رہے گا، دوسرا وہ فیصلے ختم نہیں ہوں گے، اور ایون آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہنا پڑا چیف جسٹس اٹارنی جنرل کو کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ نے ہمیں قائل کرنا ہے، ہم نے آپ کو نہیں، لہٰذا بہتر ہے کہ آپ اپنے دلائل جلد مکمل کریں اور پھر ہم نے جو اپنے ذہن میں سوچ رکھا ہے اس کے مطابق فیصلہ کریں گے، اور جنہوں نے اختلاف کرنا ہے وہ اختلاف کریں، تو اختلاف تو ہونا ہی ہونا ہے۔ ایون چیف جسٹس نے آج یہ سوال خود اٹھایا کہ اگر سپریم کورٹ کی آزادی کے اوپر حملہ تھا یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل، تو از خود نوٹس کیوں نہیں لیا گیا اور کسی پیٹیشنر کا جو ویٹ ہے وہ کیوں کیا گیا؟ اچھا ایک بات اور ہے کہ فل کورٹ کے حوالے سے جہاں پہ ساری باتیں ہیں، اٹارنی جنرل نے تو آج بات ہی یہاں سے شروع کی کہ مہربانی کریں اور آپ جو ہے ان درخواستوں کو ناقابل سماعت قرار دیں، یہ سننے کے لائق ہی نہیں ہے۔ لیکن جسٹس طارق مسعود جب آخری سماعت، کیونکہ آج 2-3 بار وقفہ ہوا، تو انہوں نے ایک اور بڑا امپورٹنٹ جملہ اٹھا دیا اور سوال اٹھایا کہ دیکھیں سیاسی جماعتوں کا کیا موقف ہے؟ سیاسی جماعتوں کو تو ہم نے سنا ہی نہیں ہے، تو ان کو بھی سننا چاہیے۔ لیکن آج ایک سوال پوری سماعت کے دوران کھڑا رہا، آخر تک کھڑا رہا، کسی کے پاس اس کا بھی جواب نہیں تھا۔ آج کے مین آف دی میچ میں جسٹس منیب صاحب کو سمجھتا ہوں، لیکن جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کو بھی داد دیں اور جسٹس اعجاز الحسن کو بھی۔ جسٹس عائشہ ملک نے آج یہ سوال اٹھایا تھا کہ چونکہ لاجک یہ ہے کہ ہم پریکٹس اینڈ پروسیجر بل اس لیے لے کے آ رہے ہیں کہ جناب دیکھیے اس میں اپیل نہیں ہوتی جی اسکول نوٹس کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ ایک سوال ہے کہ اگر آپ اس چیز کو لے کے فل کورٹ والا معاملہ آتا ہے اور فل کورٹ والے فیصلے کے خلاف اگر اپیل والا معاملہ جو ہے فل کورٹ پہلے دن کیس سنتی ہے، تو اپیل کہاں پہ آپ کریں گے، پھر کیسے کریں گے؟ جس پہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کہنا پڑا کہ فل کورٹ والے فیصلے کے خلاف اپیل والے سوال کا کیا جواب دیں گے؟ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ میری نظر میں فل کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کا حق نہیں ہوگا۔ اگر اپیل کا حق نہیں ہوگا تو پھر تو یہ وہی باتیں ہیں نا جناب، جو آپ اسکول نوٹس والی بات ہے، تو پھر آپ اس میں الگ کیا کر رہے ہیں؟ ایک اور بڑی اہم جو بات تھی وہ یہ تھی کہ ایک موقع کے اوپر یہ ایک جج صاحب نے کہا کہ ہم ایکڈیمک بحث میں کیوں پڑھ رہے ہیں، یعنی ہم اس قسم کی کیا، تو جسٹس منیب نے پھر جواب دیا کہ ہم ایکڈیمک بحث میں نہیں پڑھ رہے، یہ آئینی سوال ہے اور اٹارنی جنرل ان سوالوں کے جواب دیں، اور جب ان سوالوں کے جواب نہیں آئے، اس طرح سے کھل کے بات نہیں ہوئی، تو پھر آج وہ آپ نے گھنٹوں جو پوری قوم کو ٹی وی سکرینز کے سامنے بٹھا کے رکھا، ان ٹی وی سکرینز کے سامنے پھر آپ کوئی فیصلہ نہیں کر سکے، اور آپ نے کہا یہی تھا کہ آپ آج فیصلہ کریں گے، پھر آپ کو کہنا پڑا کہ 2 اکتوبر کو، اور پھر آپ کو کہنا پڑا کہ ہم آپس میں مشاورت کریں گے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے اس معاملے کو دیکھا ہے، تو کیا ملٹری کورٹ کا معاملہ بھی فل کورٹ بنا کے اسی طرح سارا دن بیٹھیں گے اور فیصلہ کریں گے؟ چلے اس کو نہ سنیں، تو کیا جو الیکشنز ملک کے اندر سب سے بڑا مسئلہ ہے، جو آپ کا میرا مسئلہ ہے، کیا الیکشنز کے اوپر بھی ہمارے فاضل جج صاحبان جو ہیں، معزز جج صاحبان اسی طرح بیٹھیں گے، اس کا فیصلہ کریں گے؟ یہ ایک اہم نقطہ ہوگا۔ لیکن آج آپ نے ٹی وی کے اوپر دکھا تو دیا، پھر وہ یہ بھی آج تھا کہ کیا عمران خان بھی آج اٹک جیل کے اندر بیٹھ کے ان جج صاحبان کو سن رہے تھے، کیونکہ پی ٹی وی تو وہاں پہ بھی آتا ہے اور پی ٹی وی ٹیلی کاسٹ کر رہا تھا۔ لیکن آج کاظم خان جو ہے، کاظم خان صاحب کا سب سے شاندار نقطہ تھا جس کے ساتھ میں آپ سے کنکلوڈ کروں گا، انہوں نے کہا کہ منصف نہیں، انصاف نظر آنا چاہیے۔ بات صرف یہ ہے کہ ہم پچھلے 75-76 سالوں سے ان منصفوں کو دیکھ رہے ہیں، ان کو ٹی وی سکرینز کے اوپر بھی آنے کا شوق ہے، تقریریں کرنے کا بھی شوق ہے، ہر کام کرنے کا۔ اب صرف اس قوم کو منصف نہ دکھائیں، انصاف ہوتا ہوا دکھائیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔